अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हनूद के किचन में वेलकम। आज मज़ेदार सी और डिफरेंट रेसिपी लेकर हाजिर हूँ। आज की रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगेगी और बहुत टेस्टी, स्पाइसी, यमी सब कुछ इसमें शामिल है। ये है काबली पुलाव। चलें अपनी रेसिपी का आगाज़ करते हैं। यकीनन आपको मेरी बनाई हुई रेसिपी सब अच्छी लगती हैं और अगर अच्छी लगती है तो मेरी रेसिपीज़ को लाइक कर दिया करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें। चलें अपने वो इंग्रेडिएंट्स की तरफ आते हैं। चलें आप नोट कर लें। गोश्त 1 किलो, अदरक 1 इंच का टुकड़ा, लहसुन 10 से 12 अदद, उसके जवे, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, ज़ीरा, इलायची, दालचीनी। इलायची हम 4 से 5 अदद लेंगे, ठीक है, दाने उसके। दालचीनी लेंगे 1 इंच का टुकड़ा, बादियान 1 इंच का टुकड़ा, नमक हस्बे जायका 1 टेबल स्पून यूज़ करूँगी। काली मिर्च हम लेंगे तकरीबन साबुत 1 टेबल स्पून, और हम लेंगे बड़ी इलायची 5 अदद, लौंग 6 से 7 अदद, और पानी हम लेंगे तकरीबन 2 लीटर, ठीक है। तकरीबन ये टोटल साबुत गरम मसाला है। आप अपनी ज़रूरत अपने हस्बे जायके के मुताबिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए हम अपनी रेसिपी का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब जो मैंने ये साबुत गरम मसाले आपको बताए हैं, इसको मैं एक छोटे से कॉटन के कपड़े में डाल दूँगी। सबसे पहले हमने ली कश्मीरी लाल मिर्च, उसके बाद धनिया, साबुत धनिया लेंगे, सॉरी मैंने आपको पहले पाउडर बताया, साबुत धनिया लेना, ठीक है। लौंग लेंगे इसमें हम, और लेंगे सफ़ेद ज़ीरा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे बड़ी इलायची, और साथ ही हम इसमें डाल देंगे छोटी इलायची यानी कि सब्ज़ी इलायची, ठीक है। अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च के दाने, और इसमें डालेंगे बादियान का फूल, एक ही फूल बहुत है इसमें, और दालचीनी का 1 इंच का टुकड़ा, ठीक है। अब इसमें हम डालेंगे अदरक और लहसुन के जवे जो मैंने आपको बताए थे, ठीक है। इसके छिलके उतारने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम इस जो इसकी पोटली बना रहे हैं यही इसके अंदर सारा इसका वो निकल जाएगा इसका। सही देखिए, इसको अच्छे से इसकी गिरा लगा दी। इसकी गिरा अच्छे से मजबूती से लगाएंगे ताकि इसका मटेरियल बाहर ना आने पाए। ये देखें अच्छे से कवर हो चुका है ये देखें। चलें जी, इसकी एक और गिरा लगा लेते हैं। चलिए, अच्छे से पैक हो चुका है ये चारों तरफ। अब मैं डालूँगी इसको देगची में, प्रेशर में, यानी कि, ठीक है, प्रेशर कुकर हम इसका इस्तेमाल करेंगे क्योंकि इसमें हम बीफ इस्तेमाल करने लगे हैं। बड़ा गोश्त लिया हमने, इसमें डाला हमने नमक और मसाला जात जो हमने इसकी पोटली में तैयार किया था, ठीक है। अब इसमें डालेंगे तकरीबन 2 लीटर पानी, जो मैंने आपको मिकदार बताई है, ठीक है। 2 लीटर पानी हमने डाल दिया। अब इसको हम लगाएंगे कवर, यानी कि इसका प्रेशर बंद करके इसको कवर अप कर देंगे। इसको बंद करने के बाद तकरीबन हम 15 मिनट इसको 15 से 20 मिनट इसको हमने इसको पका लिया है। और ये देखें माशाल्लाह गोश्त बहुत अच्छा, इसका कलर भी आया है और इसका ऑयल भी निकला है, और काफ़ी हद तक ये टेंडर हो चुका है। अब हम इस पोटली को बाहर निकाल लेंगे। ये देखें अच्छे से इसका पानी निकाल के इसको साइड पे कर देंगे, ठीक है। ये देखें गोश्त माशाल्लाह बहुत अच्छा गल चुका है। इधर हमने गाजर के स्लाइस लिए हैं, प्याज कट किया है, और चावल भी हमने अच्छे से भिगो लिए हैं, ठीक है। ये हमारा गोश्त बिल्कुल रेडी है। अब हम इसकी अगली रेसिपी के लिए आपको सामान बता देती हूँ। चावल लिए हैं तकरीबन मैंने आधा किलो, गाजर ली है तकरीबन 2 अदद, प्याज 2 अदद,
کشمش ہم نے تقریباً 1 مٹھی میں نے لیے ہیں تقریباً. آپ اس میں ذائقہ جتنے آپ کو استعمال کرنے ہیں. بادام لیے, سفید زیرہ, گرم مسالہ, 1 ٹیبل اسپون نمک لیے حسب ذائقہ, اور آئل لیں گے تقریباً 1/4 کپ. ٹھیک ہے. اب ان مسالہ جات کا استعمال اب آپ کو کر کے بتاتے ہیں. ٹھیک ہے. سب سے پہلے ہم نے یہ سب مسالے آپ نے دیکھیں. ہم نے جو گاجر لی ہے وہ چائنا گاجر ہے, اس کی سلائس کٹنگ کریں گے. ٹھیک ہے. اب ایک طرف میں نے پتیلا رکھا ہے بڑا, اس میں ہم نے ڈالا ہے آئل. آپ گھی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آئل میں ڈالا ہے میں نے پیاز اور سفید زیرہ ایک ساتھ, ہم اسے فرائی کریں گے گولڈن براؤن ہونے تک. یہ دیکھیں ماشاءاللہ گولڈن براؤن ہو چکے ہیں. ساتھ ہی میں نے اس میں گوشت ڈال دیا اور اس کو اچھا سا بھون لیں گے. اب اس میں میں ڈالوں گی گرم مسالہ اور اس کو ہلکا ہلکا سا اس کی بھنائی کریں گے اس کی ہلکے سے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں کلر بہت خوبصورت آ رہا ہے اس کا, اور جب یہ ریڈی ہوگا تو آپ کو بہت اچھا لگے گا. آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا بنا کر اور مجھے ضرور بتائیے گا. یہ دیکھیں اب آہستہ آہستہ میں اس میں سب مسالہ جات ڈالوں گی. سب سے پہلے اس میں ڈالیں گے اسی کی یخنی, جو میں نے اسے بوائل کیا تھا اور اس کی یخنی نکلی تھی. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں اب اسی یخنی کے ساتھ میں جو چاول 1 گھنٹہ میں نے بھگو کر رکھے تھے وہ ڈال دوں گی. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں چاول جتنی اچھی کوالٹی کے ہوں گے اور اتنے ہی اچھے آپ کے پلاؤ, بریانی یا بوائل رائس آپ کے بنیں گے جتنے اچھی کوالٹی کے ہوں گے. چلیں جی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اب اسے کلر بہت خوبصورت آنا شروع ہو گیا ہے. یہ اس کی یخنی کا کلر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں شکر الحمدللہ بہت پیارا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹیلر بن چکے اس کا. اب میں اس میں ڈالوں گی بادام, اس کے بعد ڈالوں گی میں اس میں کشمش, اور اس کے بعد سلائس کی ہوئی جو گاجر ہے یہ ڈالوں گی. یہی سب سے بڑی سوغات ہے کابلی پلاؤ کی, کشمش اور یہ گاجر. اور اس کی خوبصورتی بہت خوبصورت لگتی ہے, کلرفل لگتی ہے یہ پلاؤ میں, کابلی پلاؤ میں. یہ دیکھیں اب میں اس کو تھوڑی دیر کے لیے ڈھک کے رکھ دوں گی تاکہ اس کے پانی میں ہی گاجر گل جائے. یہ دیکھیں 5 منٹ کے بعد میں نے اٹھایا اور یہ دیکھیں گاجر بھی کافی حد تک میرے خیال سے گل چکی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اور پانی ابھی ہے. ٹھیک ہے. ہم اس کو مزید ڈھک کر رکھ دیتے ہیں. اب جیسے ہی تھوڑا سا پانی ہمارا ڈرائی ہوتا ہے تو ہم اس کو دم پر لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. 15 سے 20 منٹ تک میں نے اسے دم پہ لگایا. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت خوبصورت چاول, بہت اچھے کھلے کھلے چاول, کلر بہت خوبصورت آیا ہے. یقیناً آپ کو ذائقہ بھی اچھا لگے گا. اور یہ خاص طر ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو اتنا اسپائسی کھانا نہیں کھا سکتے. یہ بہت اچھی ڈش ہے, بہت اچھی. آپ ایک مرتبہ ضرور ٹرائی کیجئے گا. اور ہم اب اسے ڈش آؤٹ کرتے ہیں. بڑی سی ڈش میں, خوبصورت ڈش میں اس کو نکالتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت کھلے کھلے چاول. یقیناً آپ کو میری ریسیپی اچھی لگی ہوگی. اگر میری ریسیپی اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کیجئے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا, اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اوکے, اللہ حافظ.